शुरू अल्लाह के उस बाबरकत नाम से जो दिलों के राज खूब जानता है। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। क्यों कुछ लोग दरूद शरीफ पढ़कर रोने लगते हैं, उनकी आंखों से बे इख्तियार आंसू झलकने लगते हैं। आज हम आपके साथ एक बड़ा खूबसूरत मौजू बयान करने जा रहे हैं, और ये वो मौजू है जिसके बारे में अक्सर सवाल किया जाता है कि जब हम दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो बे इख्तियार हमारी आंखों से आंसू जो हैं वो जारी हो जाते हैं, हमारी आंखें नम हो जाती हैं। तो इस बात का क्या मतलब है, ये किस चीज़ का इशारा है? तो यही बात आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। आपने कभी देखा है कि कुछ लोग दरूद शरीफ पढ़ते पढ़ते अचानक रो पड़ते हैं? आखिर ऐसा क्यों होता है? क्या ये सिर्फ जज्बात हैं या उसके पीछे कोई रूहानी राज छुपा है? और हैरत की बात ये है कि बाज़ लोग ये कहते हैं कि उन लोगों के मुशाहिदे में ये बात आई है कि दरूद शरीफ पढ़ते वक्त उन्हें एक ऐसा सुकून मिलता है जो कायनात के किसी चीज़ में नहीं होता। ये चीज़ें आपने खुद भी महसूस की होंगी। वो लोग जो अहले दरूद कहलाते हैं, दरूद पाक की कसरत करते हैं और जिन्होंने अपने दामन को दरूद शरीफ के जिक्र के साथ जोड़ रखा है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी कैफियत की जिसे हर इंसान अल्फाज में बयान ही नहीं कर सकता। आखिर क्यों कुछ लोगों की आंखें दरूद शरीफ पढ़ते हुए नम हो जाती हैं? क्या ये सिर्फ जज्बाती कैफियत है या दिल के अंदर कोई ख़ास रूहानी तब्दीली पैदा होती है? तो मोहतरम नाजरीन, देखें, सबसे पहला और अहम पॉइंट समझने वाला है, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो दरूद शरीफ से मोहब्बत करते हैं और अक्सर जब वो दरूद पाक का जिक्र कर रहे होते हैं तो आंखें नम हो जाती हैं और बाज़-औक़ात तो बहुत ज़्यादा आंसू भी आना शुरू हो जाते हैं। जब आप दरूद शरीफ पढ़ने बैठते हैं ना, दरूद शरीफ फिर क्या असर डालता है आपके दिलों पर। ज़ुबान से तो आप दरूद पाक पढ़ रहे हैं, लेकिन इसका असर बराहे रास्त आपके कल्ब पर भी हो रहा होता है। जब इंसान मोहब्बत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूदो सलाम भेजता है ना, तो सिर्फ ज़ुबान नहीं उस वक्त काम कर रही होती, बल्कि दिल भी इस जिक्र का असर लेना शुरू कर देता है। बाज़-औक़ात इंसान दुनिया के गम, परेशानियों, तकलीफ़ों, मुसीबतों और अंदर ही अंदर उन तमाम चीज़ों का बोझ रखे हुए होता है, बल्कि दिल में छुपा कर रखता है। लेकिन जब वो बार बार ये जिक्र करता है ना दरूद शरीफ का, और इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अपनी ज़ुबान से लेता है, तो फिर बराहे रास्त उसका असर उसके कल्ब पर भी होता है। तो जब कल्ब पर असर होता है तो दिल नरम होना शुरू हो जाता है। ऐसा लगता है जैसे अंदर जमी हुई सख्ती कहीं न कहीं पिघल रही है, और यही वजह है कि कुछ लोग बे इख्तियार रो पड़ते हैं। अब ये बे इख्तियार रोना इसलिए होता है जब ख़ास तौर पर उस वक्त जब वो दरूद पाक की कसरत कर रहा होता है, दरूद पाक पढ़ रहा होता है, तो दरूद शरीफ का जो नूर होता है ना, वो बराहे रास्त उसके कल्ब पर असर अंदाज हो रहा होता है। और जब उसका कल्ब मुनव्वर होता है, रोशन होता है, उसके अंदर रूहानियत, नूरानियत उतरती है, तो दिल नरम होना शुरू हो जाता है। और जब दिल नरम होता है तो फिर आंखों से आंसू आना एक फितरी अमल है। उसके बाद बड़ी एक खूबसूरत अगली बात, इस बात का भी इशारा समझिएगा, ख़ास तौर पर अहले दरूद लोग जो हैं वो दरूद पाक से मोहब्बत करते हैं कि ये चीज़ जो आप जब दरूद शरीफ पढ़ते हैं ना तो आंखें नम हो जाती हैं और आंखों से आंसू भी जारी हो जाते हैं। तो इसका कहीं ना कहीं ये ताल्लुक भी बनता है कि क्या ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की निशानी है। उलमा इकराम हमारे कहते हैं, बुजुर्गान दीन हमारे कहते हैं कि जब दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जाग जाए, जिंदा हो जाए, वो दिल पहले जैसा नहीं रहता। ये तो एक कन्फर्म बात है। जो लोग एक लंबे अरसे से दरूद पाक पढ़ रहे हैं ना, वो इस बात को बहुत अच्छे से समझेंगे, इस कैफियत को महसूस करेंगे कि जिनके दिलों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा हो जाए, फिर वो दिल पहले जैसे बिल्कुल नहीं रहते। जब इंसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत, आप नबी करीम
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے لیے محبت اور آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانیوں کو جب یاد کرتا ہے نا تو آنکھوں میں نمی آ جاتی ہے۔ بعض لوگ اس لمحے یہ محسوس کرتے ہیں کہ وہ اب اللہ رب العزت کے بہت قریب ہو گئے ہیں، اور یہی کیفیت انسان کو رلا دیتی ہے۔ یعنی وہ جو محبت کا ایک اثر ہوتا ہے نا، جب آپ کے دلوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہوتی ہے نا، تو پھر یہ محبت آپ کو رب کے بڑا قریب کرتی ہے۔ اور جب یہ آپ محسوس کرتے ہیں نا کہ آپ اللہ کو بہت قریب سے محسوس کر رہے ہیں، تو پھر یہ کیفیت آپ کی پیدا ہو جاتی ہے کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ یہ چیزیں بڑی خوش نصیب جو لوگ ہوتے ہیں نا، جو خوش قسمت ہوتے ہیں، وہ جو بڑے بلند بختوں والے ہوتے ہیں، ان کو یہ کیفیات نصیب ہوتی ہیں۔ اگر آپ میں سے کسی کو یہ کیفیت نصیب ہوتی ہیں تو آپ بہت خوش قسمت انسان ہیں، بلکہ آپ کائنات کے خوش قسمت انسان ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ درود پاک آپ کے قلب پر اثر کر رہا ہے۔ یہ آپ کو اشارہ مل گیا اس بات کا کہ اگر درود شریف پڑھتے ہوئے آپ رونے لگ پڑے ہیں، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے ہیں، یا پھر صرف آنکھیں نم ہی ہو گئی ہیں، تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ درود پاک کا جو نور ہے وہ آپ کے قلب پر اتر رہا ہے، وہ روحانیت میں آپ کے اضافہ ہو رہا ہے، اور جب قلب میں روحانیت کا اضافہ ہوتا ہے تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ اور دوسرا اشارہ آپ کو یہ ملتا ہے، اس بات کی یہ علامت ہے کہ آپ کے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت جاگ گئی ہے، اور جب آپ اس محبت کو یاد کرتے ہیں نا، چاہے پھر وہ درود پاک کا ذکر کرتے ہوئے ہی کیوں نہ ہو، تو پھر آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، آپ رو پڑتے ہیں، اور بے اختیار کبھی کبھی یہ رونا آ جاتا ہے۔ یہ کیفیت آپ اپنے اندر خود آپ نے مشاہدہ کر لینی ہے۔ علامتیں آپ کو بتا دی ہیں، اشارے آپ کو بتا دیے ہیں کہ کس بات کی یہ علامت ہے۔ اگر آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، اور یہاں پر پھر ایک حیران کن حقیقت بھی سمجھیے گا، جانیے گا، آپ نے شاید نوٹ کیا ہو کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ درود شریف پڑھنے کے بعد ان کا دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا ہے، کچھ کہتے ہیں کہ ہماری بے چینی کم ہو گئی، اور کچھ کہتے ہیں کہ انہیں ایک عجیب سا سکون ملا، کیونکہ درود شریف صرف ایک ذکر نہیں بلکہ محبت، رحمت اور سکون کا ذریعہ ہے۔ اسی لیے ہمارے بزرگان دین کہتے ہیں کہ مشکل وقت میں درود شریف کی کثرت کیا کریں، تاکہ آپ کے قلب کو چین ملے، قرار ملے، اور آپ مطمئن رہیں۔ بظاہر حالات جیسے بھی ہوں، اگر آپ کا دل پرسکون ہے تو سمجھ جائیں کہ درود شریف کہیں نہ کہیں آپ کو فیض دے رہا ہے، آپ کے قلب پر اثر کر رہا ہے۔ اور کبھی کبھی ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ آنسو کمزوری نہیں ہوتے، بلکہ یہ اس بات کی نشانی ہوتے ہیں کہ دل ابھی آپ کا زندہ ہے، دل کے اندر روشنی موجود ہے، اور شاید درود شریف وہ نور ہے جو مردہ دلوں کو بھی جگا دیتا ہے۔ اور جب آپ کا دل جاگ جائے تو پھر آنکھوں سے آنسو آنا ایک بہت بڑی خوش نصیبی ہے آپ لوگوں کے لیے کہ آپ کی حاضری جو ہے وہ قبول کر لی گئی ہے۔ اور اسی طرح کی کیفیت اگر آپ کو بھی محسوس ہوتی ہیں اپنے اندر جب آپ خاص طور پر درود شریف پڑھتے ہیں، تو آپ بڑے خوش نصیب لوگ ہیں۔ اپنی اس کیفیت سے کچھ سیکھیں کہ یہ کیفیت، بلکہ اس کیفیت سے کہ یہ کیفیت آپ کو کس بلندی پر لے کر جا رہی ہے۔ اور آخر میں میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو اور آپ کے تمام اہل خانہ کے لیے آج کا دن رحمتوں اور برکتوں سے بھر دے، اور اللہ تعالیٰ زندگی کے تمام مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل فرمائے، اور بے حساب رزق عطا فرمائے، اور مجھے، آپ کو، ہم سب کو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین یا رب العالمین۔ تو محترم ناظرین، آج کی یہ معلوماتی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو، لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی روحانی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل سعدیہ عاطف وائس کو سبسکرائب کریں۔ زندگی نے وفا کی تو ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔